बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले आप सब 25 करोड़ लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो। ये जंग आप जीत चुके हैं। आपके मुखालिफिन इतनी घबराहट का शिकार हैं और अभी उन्होंने ताज़ा तरीन क्या इकदाम किया है वो मैं आपको दिखाता हूँ। हंस हंस के आपके पेट में दर्द पड़ जाएगा। इनकी बचकाना हरकतों पे आपको इन पे तरस आना शुरू हो जाएगा। आपने अब सिर्फ 8 फरवरी तक विजिलेंट रहना है। जो सियासी सूरत हाल है उससे आगाह रहना है। निशान जो भी होगा, वो बल्ला हो कोई और हो, आपने उसकी खबर रखनी है और सबको बताना है, अपने जानने वाले अजीज रिश्तेदार दोस्त मोहल्लेदार सबको। और उसके बाद 8 फरवरी को वोट डाल के उसकी हिफाजत करनी है। 9 फरवरी को आपकी आज़ादी का सूरज तलू होगा इंशाअल्लाह। ये जरा चेक करें कि जो आपसे शिकस्त खा चुके हैं वो कितनी बौखलाहट का शिकार हैं। नोटिफिकेशन जारी हुआ है टू बी पब्लिश इन द गजेट ऑफ पाकिस्तान एक्स्ट्राऑर्डिनरी। इसमें लिखा जाता है कि 9 मई के हवाले से एक कमीशन बनाया जा रहा है। इस कमीशन में मिनिस्टर फॉर लॉ एंड जस्टिस यानी वजीर कानून होंगे निगरान। इसमें निगरान वजीर दाखिला होंगे। इसमें निगरान इंसानी हकूक की वजीर होंगी। इंसानी हकूक की जो मिनिस्टर हैं वो मशाल मलिक साहिबा हैं। ये कश्मीरी हुर्रियत रहनुमा की अहलिया हैं। ये पाकिस्तान में इस वक्त वजारत इंसानी हकूक चला रही हैं। हर उस बंदे को जिसकी खिदमात हासिल की जा सकती हैं उसे भी इसमें शामिल किया गया, यानी कोई भी लटर पटर कंपनी सरकार वाइवर कोई भी बंदा आ सकता है, इसमें कमीशन का हिस्सा बन सकता है। वजीर दाखिला तो मुस्ताफी होकर एक सियासी जमात में शामिल हो गए हैं। अब वजीर दाखिला हैं खुद वजीर आजम अनवारुल हक काकड़, जो कि निगरान वजीर आजम हैं। तो निगरान हुकूमत 9 मई से रिलेटेड वाकयात में एक कमीशन बनाने का ऑर्डर देती है, जिसको खुद निगरान वजीर आजम हेड कर रहा है, कन्वीनर वो बना हुआ है। मशाल मलिक साहिबा जो कश्मीरी हुर्रियत लीडर की अहलियां हैं वो भी इसमें बैठेंगी। यानी जो भारत की इंसानी हकूक के खिलाफ वर्जियों पे शोर भी डालती हैं, आवाज भी उठाती हैं और राइटली सो आवाज उठाती हैं, वो खुद पाकिस्तान में जबर के साथ खड़ी होंगी, जुल्म के साथ खड़ी होंगी। इसमें ये मालूम क्या करना चाहते हैं और आपको इनकी साजिश अब समझ आ जाएगी कि ये कितनी बौखलाहट का शिकार है। इसमें एग्जामिन किया जाएगा कि 9 मई तक पहले जो थे, यानी 9 मई से पहले तक के सारे वाकयात, उसमें मास्टरमाइंड कौन था, एग्जीक्यूटर कौन थे, उन सब की फिर निशानदेही की जाएगी, उन सब के रोल्स की। नंबर 2, इसके कॉज को एनालाइज किया जाएगा, इनकी वजूहात का जायजा लिया जाएगा और डिटरमिन किया जाएगा कि इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके ऊपर है, जिम्मेदारी किसके ऊपर आयद होती है। नंबर 3, इन सारे वाकयात की फौरी और लॉन्ग टर्म जो भी इम्प्लीकेशन होगी उसका जायजा लिया जाएगा। इसमें यह सबसे इंपॉर्टेंट है, टू सजेस्ट प्रिवेंटिव मेजर्स टू एंश्योर दैट सच अ ब्रीच ऑफ नेशनल सिक्योरिटी इज नॉट रिपीटेड। इसको ब्रीच ऑफ नेशनल सिक्योरिटी करार दे दिया गया है कि ये कौमी सलामती की ब्रीच हो गई थी और कुछ ऐसा किया जाए कि ये दोबारा ना हो, और ये बड़ी गहरी शिक डाली गई है बीच में। मैं बताता हूं कि ये क्या है। और नंबर 5, रिकमेंड किए जाए वो मेजर्स टू स्ट्रेंथन द एग्जिस्टिंग लीगल रजीम टू डिटर सच रिकरेंसेज। यानी कोई ऐसे नए कवानीन सजेस्ट किए जाएं कि ऐसे लोगों को सजाए मौत दी जाए या वट जो भी किया जाए। लेकिन नंबर 4 जो है ना सबसे इंपॉर्टेंट है, इसमें यह सजेस्ट कर सकते हैं कि ये बंदे जिम्मेदार हैं और इन पे ताहयात पॉलिटिक्स पे बैन कर दिया जाए। इमरान खान की ज़ात को किया जा सकता है, कुछ और लोगों को किया जाता है, मुराद सईद हैं और जिन लोगों से इन्हें तकलीफ है, या पीटीआई को बतौर जमात ही बैन कर दिया जाए। बतौर जमात बैन करें तो लोग किसी भी और जमात से किसी और टिकट से लड़ सकते हैं। मुझे ऐसे लगता है कि चंद शख्सियात को बैन करने का मंसूबा है इसके तहत, चंद खास शख्सियात को, जिसमें इमरान खान सर फहरिस्त हैं। तो अब ये नई साजिश तराश के लेकर आए हैं। इसका मतलब है कि पिछली तमाम साजिशें आपने नाकाम बना दी हैं अपने जज्बे से। ये आपके वोट की ताकत से डरे बैठे हैं, इनकी टांगें कांप रही हैं। हकीकी मानों में आप जीत रहे हैं, आपने घबराना नहीं है। ये कोई खाला जी का घर नहीं है कि ऐसी निगरान हुकूमत आएगी, ये तो किसी भी अदालत से उठा के बाहर फेंक दिया जाएगा। उनकी ऐसी औकात नहीं है निगरान हुकूमत की कि एक ऐसा वाकया जो आज से 9 महीने पहले या साल पहले हुआ हो उसकी इन्वेस्टिगेशन वो शुरू कर दें। जबकि हमें एक क्लाउन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया था कि नाकाबिले तरदीद शवाहिद मौजूद हैं
اور ہمیں پتا ہے کہ ماسٹر مائنڈ کون ہے, ایڈرز اور بیٹرز کون ہے, ہمیں پتا ہے. اب یہ کس چیز کی انویسٹیگیشن کرنے لگی ہیں اگر ناقابل تردید شواہد اس کلاؤن نے ہمیں بتائے تھے؟ اس کا مطلب ہے کہ کوئی شواہد موجود نہیں ہے اور مزید اس کو لٹکا کے تحریک انصاف کو مزید ٹارگٹ کرنا مقصود ہے. ہم ذرا لفافوں کی تکالیف کا جائزہ لیتے ہیں. اب محترمہ آسمہ شیرازی صاحبہ, اور میں نے لفافہ نہیں کہہ رہا, دی اکانومسٹ میں دیا گیا کالم اگر عمران خان نے خود لکھا ہے تو اس کی جواب دہ اسٹیبلشمنٹ ہے. کیسے انہوں نے لکھ کے بھیج دیا؟ یہ خبر چھاپی جاتی ہے الگ ڈیجیٹل کی طرف سے, اور یہ ان کا ایک ولاگ ہے جو میں نے نہیں دیکھا لیکن بہت زیادہ ٹویٹر پہ شیئر کیا جا رہا ہے. لیکن میں ان کی آواز کو اپنے لیے گناہ کبیرہ سمجھتا ہوں اگر میری سماعت سے ٹکرا جائے تو. بہت کم ایسے لوگ ہیں جن کو سن کے مجھے اتنی کوفت ہوتی ہے, جس میں ایک یہ ہیں, ایک سلیم صافی ہیں اور ایک دو اور لوگ ہیں. اتنی کوفت کسی کو سن کے مجھے نہیں ہوتی کیونکہ اتنی روانی سے یہ لوگ غلط بیانی کرتے ہیں کہ جس کی کوئی مثال نہیں ملتی. پورے عمران خان کے دور میں یہ خاتون اینٹی اسٹیبلشمنٹ بنی بیٹھی تھی, اور آپ دیکھ لیں کہ جی اسٹیبلشمنٹ نے کیسے جانے دے دیا, کیسے باہر آ گیا. ذمہ دار تو اسٹیبلشمنٹ ہوگی, ایک آرٹیکل سے مصیبت پڑی ہوئی ہے. لیکن آپ ذرا ایک اور منافقت دیکھیں کہ جب نواز شریف کی تقریر پہ پابندی لگی تو ایک خبر لگی تھی جس میں یہ تمام صحافیوں کی آپ کو تصویریں نظر آ رہی ہیں کہ یہ سارے لوگ عدالت چلے گئے تھے کہ نواز شریف کی تقریر سے پابندی ہٹائی جائے. بعد میں کس کس نے ودرا کیا, کیا ہو گیا, یہ بات کی بات ہے, لیکن یہ سارے لوگ گئے تھے. یہ ایک اور خبر دیکھیں, نگران وزیر مرتضیٰ سولنگی, نیچے والی ٹویٹ دیکھیں. اکانومسٹ کو لکھ رہا ہے کہ آپ نے کیسے ایک کنوکٹڈ بندے کی تحریر اپنے جریدے میں چھاپ دی ہے, جبکہ نواز شریف کے دور میں اس کی اوپر والی ٹویٹ پڑھنے تو لکھتا تھا کہ convicted person does not lose all fundamental rights if a public interest is served by interviewing a convict, there is nothing wrong in doing so. تب یہ کہتا تھا کہ مجرم کا انٹرویو بھی چلنا چاہیے, اب کہتا ہے ایک تحریر بھی نہیں چلنی چاہیے. ایک کرسی کی قیمت پہ یہ سارے بک جاتے ہیں, ایک عہدہ ان سب کی قیمت ہے, ایک پلاٹ, ایک عہدہ, ایک بیرونی دورہ, تھوڑے سے خرچے, ایک کریڈٹ کارڈ, بس یہ ان کی قیمت ہے. ایک عہدہ ملا تو جالا, اینٹی اسٹیبلشمنٹ جالا, جوتے چاٹ, ٹٹ پنجیا بن کے رہ گیا ہے. ناظرین, عمران خان نے اپنی اس تحریر سے جیل میں بیٹھے بیٹھے ایک نیا ریکارڈ قائم کر دیا ہے, اور یہ ابھی مزید ریکارڈ بھی توڑے گا, ابھی بات ختم نہیں ہوئی. دی اکانومسٹ میں عمران خان نے جو تحریر لکھی ہے 2007 کے بعد یہ اکانومسٹ کی سب سے زیادہ پڑھی جانے والی تحریر ہے. اس دوران بڑے بڑے لیڈران نے اس میں آرٹیکلز لکھے ہیں, بڑے بڑے لیڈران نے, دنیا کے ٹاپ لیڈرز دعوت دینے کے بعد یہاں پہ آرٹیکل لکھتے ہیں. اکانومسٹ بڑے بڑے لیڈرز کو اکثر دعوت دیتا رہتا ہے کہ آپ ہمارے جریدے کے لیے لکھیں, لیکن جب عمران خان کو دعوت دی اور عمران خان نے لکھا تو اکانومسٹ کا 16 سال کا ریکارڈ ٹوٹ گیا ان کی ویورشپ کا. اور یاد رکھیں 16 سال پہلے انٹرنیٹ اتنا ایڈوانس نہیں تھا, یوٹیوب بھی پاکستان میں اور مختلف علاقوں میں ابھی اتنا لوگ جانتے نہیں تھے, واٹس ایپ تو تھا ہی نہیں, انسٹاگرام تو تھا ہی نہیں, اس طرح کی تو چیزیں تھیں ہی نہیں, فیس بک نیا نیا آیا ہوا تھا, سال دو ہوئے تھے, وہ بھی ابھی اتنا فیمس نہیں ہوا تھا, ٹویٹر کی بھی یہی صورتحال تھی. تو اس وقت سب سے زیادہ پڑھا جانے والا آرٹیکل, اور اب عمران خان نے سوشل میڈیا کے دور میں ریکارڈ توڑ دیے ہیں سارے. اس کی تکلیف ہے, راوی بہت پریشان ہے, بہت بے چین ہے, اس کی نیندیں اڑ گئی ہیں کہ ہماری ساری پری پول دھاندلی عمران خان نے پوری دنیا کے سامنے ننگی کر کے رکھ دی ہے. ایک ننگا ناچ اس ملک میں جاری ہے جو عمران خان نے لوگوں کو 4K اسٹریمنگ کر کے دکھا دیا ہے, اور اس کی تکلیف تو بڑی دیر تک رہے گی. اور اسی لیے اس کے بعد یہ نوٹیفیکیشن آیا ہے 9 مئی کے حوالے سے کہ جی اب ہم تحقیق کریں گے, اور اب یہ بین کرنے کی طرف میرے خیال میں جائیں گے کہ یہ شخصیات جو ہیں یہ بینڈ تصور کی جائیں گی, ان کے اکاؤنٹ فریز کر دیے جائیں گے, دہشت گرد قرار دے دیا جائے گا, اور اس طرح کی حرکتیں ہو سکتی ہیں. دیکھتے ہیں یہ کس حد تک گرتے ہیں. کوشش ان کی پوری ہے کہ الیکشن سے پہلے کچھ ایسا کر کے عمران خان کا پکا انتظام کر دیں, لیکن ایک منصوبہ یہ بناتے ہیں اور ایک تدبیر میرے رب کی ہے, اور یہ بتانا بالکل ضروری نہیں ہے, آپ سب جانتے ہیں کہ کامیاب کس کی تدبیر ہوتی ہے. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.